नाज़रीन करام, आप देख रहे हैं सालार डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फैसले, नुमायाँ वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। भारत में हफ्ते के रोज़ लाखों मोबाइल सार्फिन को अचानक अलर्ट नोटिफिकेशन मौसूल हुई। आईफोन इस्तेमाल करने वालों को लगा होगा कि ये उनके महंगे फ़ोन का कोई ख़ास फीचर इंट्रोड्यूस हुआ है। दरअसल हुकूमत ने अपने हंगामी डिज़ास्टर वार्निंग सिस्टम का मुल्क गिर टेस्ट किया। इस इक़दाम का मकसद हंगामी हालात में बरवक्त और मुअस्सर इत्तला देना है। कर्नाटक में सारिफिन को ये पैगाम अंग्रेज़ी के साथ साथ मकामी ज़ुबान कन्नड़ा में भी मौसूल हुए। डिपार्टमेंट ऑफ टेली कम्युनिकेशंस ने नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के इश्तराक से मोबाइल पर मबनी डिज़ास्टर कम्युनिकेशन सिस्टम को मज़ीद जदीद बनाने का अमल शुरू किया है, ताकि हंगामी सूरत हाल में मालूमात की तरसील तेज़ और काबिल एतमाद हो सके। ये निज़ाम इंटरनेशनल टेली कम्युनिकेशन यूनियन की जानिब से तजवीज़ करदा कॉमन अलर्टिंग प्रोटोकॉल पर मबनी है और इस वक्त मुल्क की रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों में फ़आल है। अपग्रेड के तौर पर सेल ब्रॉडकास्ट टेक्नोलॉजी भी मुतारफ़ कराई गई है, जिसके ज़रिए किसी मखसूस इलाक़े में मौजूद तमाम मोबाइल फ़ोन्स पर बैक वक्त अलर्ट पैगाम भेजा जा सकता है, जिससे तकरीबन फ़ौरी और रियल टाइम तरसील मुमकिन है। हुक्काम के मुताबिक इस वक्त पूरे मुल्क में SMS और सेल ब्रॉडकास्ट दोनों निज़ामों की आजमाइश जारी है। इस मरहले के दौरान सारिफिन को अंग्रेज़ी, हिंदी और इलाक़ाई ज़बानों में टेस्ट अलर्ट्स मौसूल हो सकते हैं। डिपार्टमेंट ऑफ टेली कम्युनिकेशंस ने वजाहत की है कि इस मरहले में मौसूल होने वाले तमाम पैगाम सिर्फ निज़ाम की जांच के लिए हैं और आवाम को उन पर किसी किस्म की कार्रवाई करने की ज़रूरत नहीं है। माहिरीन के मुताबिक जब ये निज़ाम मुकम्मल तौर पर फ़आल हो जाएगा तो ये मुल्क भर में मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में तमाम मोबाइल डिवाइसेस तक हंगामी इत्तला पहुँचाने के काबिल होगा, जिससे कुदरती आफात और दीगर इमरजेंसी हालात में बर वक्त और वसी पैमाने पर आगही मुमकिन हो सकेगी। कर्नाटक के नायब वज़ीर आला DK शिव कुमार ने यकम मई जुमा के रोज़ बेंगलुरु में मुख्तलिफ़ तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने शहर के अहम इलाके MG रोड पर नम्मा मेट्रो के सुतूनों पर जदीद डायनामिक LED फसाद लाइटिंग का इफ्तिताह किया, जो ब्रांड बेंगलुरु मुहिम का हिस्सा है। इस नई रोशनी के निज़ाम का मकसद शहर की खूबसूरती में इजाफा करना और शहरी माहौल को मज़ीद दिलकश बनाना है। MG रोड, जो बेंगलुरु की मसरूफ़ तरीन शाहराह है, अब जदीद रोशनियों से जगमगा उठेगी। इसके अलावा KR मार्केट में ज़ेर ज़मीन पार्किंग कॉम्प्लेक्स की तामीर का आगाज़ भी कर दिया गया है, जिससे ट्रैफिक के मसाइल में कमी और पार्किंग की सहूलियत बेहतर होने की तवक्को है। बनशंकरी बस स्टैंड जंक्शन पर स्काई वॉक की तामीर भी शुरू की गई है, जो पैदल चलने वालों के लिए महफूज और आसान रास्ता फराहम करेगी। ये तमाम मंसूबे शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने, ट्रैफिक के मसाइल कम करने और शहरियों को जदीद सहूलतें फराहम करने की जानिब एक अहम कदम है। जम्मू कश्मीर में नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन के मुसाफिरों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए सख्त सिक्योरिटी इक़दाम किए गए हैं। हुक्काम के मुताबिक इस जदीद ट्रेन सर्विस पर कमांडोज समेत खुसूसी सिक्योरिटी एहलकार तैनात किए गए हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक तकरीबन 21 सिक्योरिटी एहलकारों पर मुश्तमिल एक खुसूसी टीम तश्कील दी गई है, जिसमें रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के तरबियत याफ्ता कमांडोज भी शामिल हैं। ये कमांडोज जदीद हथियारों से लैस हैं और पूरे रूट पर निगरानी अंजाम दे रहे हैं। हुक्काम ने बताया है कि ट्रेन और रेलवे लाइन की हिफाजत के लिए एक जामे सिक्योरिटी निज़ाम नाफिज किया गया है, ताकि किसी भी ख़तरे से निपटा जा सके। एक अफसर के मुताबिक 1+20 सिक्योरिटी मॉडल के तहत एक इंस्पेक्टर की क़ियादत में टीम ट्रेन के साथ मौजूद रहेगी। जम्मू से श्रीनगर के दरमियान वंदे भारत एक्सप्रेस सर्विस का बाकायदा आगाज़ 2 मई से हुआ है। तमिलनाडु के ज़िला डिंडीगुल के इलाके में शदीद बारिश और तेज़ हवाओं से ज़राअत को बड़ा नुकसान पहुंचा है। सुर्ख केले की हज़ारों फसलें तबाह हो गई हैं, जिससे किसानों को भारी माली खसारा बर्दाश्त करना पड़ रहा है। हालिया तूफ़ानी बारिश और तेज़ हवाओं से कई देहातों में
کیلے سمیت دیگر زرعی اجناس کا بھی نقصان ہوا ہے۔ بعض علاقوں میں تو تیار فصلیں تک مکمل طور پر تباہ ہو گئی ہیں، جس سے کسانوں کی سال بھر کی محنت ضائع ہو گئی۔ کسان تنظیموں نے حکومت سے فوری سروے اور معاوضے کا مطالبہ کیا ہے، کیونکہ کئی کسان لاکھوں روپے کے نقصان سے دوچار ہوئے ہیں۔ اپیل کی گئی ہے کہ متاثرہ علاقوں کا جلد جائزہ لے کر امدادی اقدام کیے جائیں تاکہ کسانوں کو کچھ سہارا مل سکے۔ مدھیہ پردیش کے شہر جبل پور میں کشتی حادثے کے بعد انتظامیہ نے گنگا اور دیگر آبی مقامات پر سیکیورٹی سخت کر دی ہے۔ مسافروں کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے حکام نے بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن شروع کر کے درجنوں غیر محفوظ کشتیوں کو ضبط کر لیا ہے۔ حال ہی میں ہوئے حادثے میں کم از کم 9 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ رپورٹس کے مطابق حادثے کے وقت کشتی میں بنیادی حفاظتی اقدام جیسے لائف جیکٹس وغیرہ موجود نہیں تھے اور کچھ مسافروں کو دیر سے فراہم کیے گئے۔ حکام نے فوری کارروائی کرتے ہوئے گنگا سیفٹی ڈرائیو کا آغاز کر دیا ہے، جس کے تحت غیر رجسٹرڈ اور حفاظتی اصولوں کو نظر انداز کرنے والوں پر سخت ایکشن لیا جا رہا ہے۔ اس مہم کے دوران کئی کشتیوں کو ضبط کیا گیا، جبکہ آپریٹرز کو سخت ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ وہ سیکیورٹی قوانین پر مکمل عمل کریں۔ ندیوں کے کنارے سیکیورٹی اہلکاروں کی تعینات بڑھا دی گئی ہے اور کشتی چلانے والوں کے لیے لازمی قرار دیا گیا ہے کہ ہر مسافر کو لائف جیکٹ فراہم کی جائے۔ ساتھ ساتھ نگرانی کے نظام کو بھی مضبوط کیا جا رہا ہے۔ 1 مئی سے کمرشل LPG سلنڈر کی قیمت میں اچانک اضافے سے ملک بھر میں ہوٹل، ڈھابا اور فوڈ بزنس والے شدید پریشان ہیں۔ 19 کلو گرام کمرشل گیس سلنڈر کی قیمت میں تقریباً 993 روپے کا اضافہ ہوا ہے، جس کے بعد کئی شہروں میں اس کی قیمت 3000 روپے سے زائد ہو گئی ہے۔ جموں میں بھی کئی ہوٹلز اور کھانے پینے کے مراکز شدید مالی دباؤ کا شکار ہیں، کیونکہ یہاں کے کچھ دکانداروں نے قیمتیں نہ بڑھانے کا فیصلہ کیا تھا، لیکن ان کا کہنا ہے کہ کاروبار اب نقصان میں جا رہا ہے اور اخراجات پورے کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ صارفین بھی پریشان کہ کھانے پینے کی اشیاء مہنگی ہو سکتی ہیں، کیونکہ گیس کے بڑھتے اخراجات کا بوجھ آخرکار عوام پر ہی منتقل ہوتا ہے۔ یہ ایک چین ری ایکشن ہوگا جس سے مہنگائی مزید بڑھے گی۔ اتر پردیش کے شہر سہارنپور میں بھی فوڈ وینڈرز نے واضح کیا ہے کہ وہ اس اضافی لاگت کو زیادہ دیر برداشت نہیں کر سکتے اور جلد ہی کھانے کی قیمتوں میں اضافہ کیا جائے گا۔ یہ اضافہ عالمی سطح پر تیل اور گیس کی قیمتوں میں اضافے اور مغربی ایشیا کی کشیدگی کے باعث ہوا ہے، جس کا براہ راست اثر بھارت جیسے درآمدی ایندھن پر انحصار کرنے والے ممالک پر پڑ رہا ہے۔ اگر یہی صورتحال برقرار رہی تو نہ صرف چھوٹے کاروبار بلکہ عام شہریوں کے لیے بھی باہر کھانا جیب پر بھاری پڑے گا۔ کیرالہ کے علاقے انگملی میں واقع کدنگور مہاوشنو ٹیمپل میں 1 مئی کی صبح ایک مندر کا ہاتھی مایاناتھ پارتھاسارتھی اچانک مست حالت میں بے قابو ہو گیا۔ صبح تقریباً 9:45 پر ہاتھی نے شدید غصے میں اپنے اطراف تباہی مچانا شروع کر دی۔ اس دوران 40 سالہ وشنو، جو کولم سے تعلق رکھنے والا لاری ڈرائیور تھا اور ہاتھی کو لے کر آیا تھا، موقع پر ہی ہلاک ہو گیا۔ مہاوت پردیپ شدید زخمی ہیں، جنہیں فوری طور پر ہسپتال منتقل کیا گیا۔ عینی شاہدین کے مطابق ہاتھی نے کئی گاڑیوں کو اٹھا کر الٹ دیا، 2 پہیہ گاڑیوں کو تباہ کیا اور مندر کی حدودی دیوار کو بھی گرا دیا۔ لوگ اپنی جان بچانے کے لیے ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ محکمہ جنگلات اور پولیس کی ٹیمیں فوری طور پر موقع پر پہنچ گئیں اور تقریباً 2 گھنٹے کی جدوجہد کے بعد ہاتھی کو ٹرینکولائزر سے یعنی بے ہوش کرنے والی دوا سے قابو میں کیا گیا۔ بیلگاوی میں ایک ٹریفک پولیس اہلکار نے شدید گرمی سے بچنے کے لیے ایک منفرد اور قابل تعریف حل پیش کیا ہے۔ ہیڈ کانسٹیبل شیلیش سدلگی نے ایک سمارٹ کیپ استعمال کی ہے، جس میں چھوٹا پنکھا اور سولر پینل لگا ہوا ہے۔ یہ خصوصی کیپ سولر پینل یعنی سورج سے انرجی لیتی ہے اور اس میں لگا منی فین مسلسل چلتا رہتا ہے، جس سے اہلکار کو شدید دھوپ میں ڈیوٹی کے دوران ٹھنڈک ملتی ہے۔ بیلگاوی جیسے علاقوں میں گرمی کے موسم میں درجہ حرارت کافی بڑھ جاتا ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک پولیس اہلکاروں کو گھنٹوں سڑکوں پر کھڑے رہنا پڑتا ہے۔ ایسے حالات میں یہ سادہ مگر مؤثر ایجاد نہ صرف آرام دیتی ہے بلکہ دیگر اہلکاروں کے لیے بھی ایک مثال بن گئی ہے۔ مقامی لوگوں اور سوشل میڈیا صارفین نے اس اقدام کو سراہتے ہوئے کہا کہ یہ کم لاگت اور ماحول دوست حل ہے۔
जो अमली तौर पर किसी की भी मुश्किल को कम कर सकता है। ख़ास तौर पर डिलीवरी पार्टनर्स ने इसको सराहा है। बेंगलुरु में आज सोने की कीमतों में हल्का इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। 24 कैरेट सोना 15,093 रुपये फ़ी ग्राम है। गुज़िश्ता रोज़ के मुकाबले में 33 रुपये फ़ी ग्राम में इजाफा हुआ है। 22 कैरेट सोना 13,835 रुपये फ़ी ग्राम और 18 कैरेट सोना 11,320 रुपये फ़ी ग्राम है। ये कीमतें इस बुलेटिन के रिकॉर्ड करते वक्त की हैं। बस शुक्रिया गुड रिटर्न्स। आज के न्यूज़ बुलेटिन से इतना ही। अगली मुलाकात तक इजाज़त दीजिए। तब तक बाखबर रहें और अपना ख्याल रखें। कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं कि आप कौन सी न्यूज़ सुनना चाहते हैं। सालार डिजिटल उर्दू को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें।